अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल कफ़ारा की नेक्स्ट एपिसोड होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि कासिम की सारी हकीकत बिलाखिर उसकी माँ के सामने आ जाएगी कि वो किस तरह से निम्मी पर जुल्म सितम कर रहा है और जानबूझ के निम्मी को पागल करार देने की कोशिश कर रहा है, ताकि ना सिर्फ कासिम के घर वाले बल्कि निम्मी के घर वाले भी उसको छोड़ दें और निम्मी बिल्कुल तन्हा रह जाए। और ये सब कासिम निम्मी से बदला लेने के लिए कर रहा है, क्योंकि कासिम की शादी सितारा से नहीं हो सकी और वो समझता है कि इस बात की कसूरवार निम्मी है। और अगर नासरीन हम सालार सिकंदर के घर चलें तो वहाँ पे सितारा के सामने ताहिर सिकंदर की असलियत आ जाती है, क्योंकि वो तो यही समझती है कि सालार सिकंदर के वालिद के साथ काम करके वो इंडिपेंडेंट हो सकती है और अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकती है। लेकिन वो इत्तेफाक से सालार और उसके फादर की बातें सुन लेती है, क्योंकि सालार के फादर सालार के सामने अलल ऐलान कहते हैं कि हाँ तुम ठीक कहते हो, मुझे गरीबों से कोई हमदर्दी नहीं है। तो सालार सितारा को ताहिर सिकंदर की झूठी और गंदी सियासत से दूर करने के लिए घर छोड़ने का फैसला कर लेता है। तो इस सिलसिले के लिए सालार अपने उसी दोस्त के पास आता है जिसने उसे फोटोग्राफी वाला काम दिया होता है। दोस्तों से बहुत अच्छी ऑफ़र जॉब करता है, आउट ऑफ कंट्री, और वेल पेड जॉब ऑफ़र करता है 2 साल के लिए। लेकिन शर्त यह है कि सालार को अकेले जाना होगा। तो सालार ये ऑफ़र एक्सेप्ट करने से इनकार कर देता है और कहता है कि मैं इस बार सितारा को अकेले छोड़कर कहीं भी नहीं जाने वाला। और सितारा जो अपने ताया के घर जाती है और वो किरण का हालचाल मालूम करना चाहती है, लेकिन सालार उसे खुद पिक एंड ड्रॉप देता है और अकेले नहीं जाने देता। सितारा कहती है कि मैंने आपसे कहा भी था कि मैं अकेली ताया के घर चली जाऊंगी, लेकिन सालार कहता है भाई मुझे तुम पे भरोसा नहीं है, अगर तुम ताया के घर से वापस ना आती तो सालार की ये बात सुनने के बाद सितारा भी काफ़ी जज्बाती हो जाती है और कहती है कि भाई भरोसे की अगर बात करते हैं तो मुझे भी आप पे कोई भरोसा नहीं है और ना ही कभी हो सकता है। तो सालार भी सितारा को जता देता है भरोसे की बात छोड़ो, मोहब्बत तो तुम मुझसे करती हो ना, लेकिन इस बात का एतराफ़ करने से डरती हो। सालार कहता है कि यकीनन तुम इस बात से भी मुकर जाओगी, क्योंकि सितारा तो कुछ मान ही नहीं रही। आखिर सितारा अपनी सफाई में सालार को बता देती है कि अगर आपको लगता है कि मेरे अंदर गरूर है तो यकीन करें कि मेरे अंदर कोई गरूर नहीं, मुझे सिर्फ ये डर लगता है कि कोई मुझे धोखा देकर मेरा दिल ना तोड़ दे। लेकिन ठीक है, अगर आप कहते हैं तो मैं आपके सामने सर झुका देती हूँ और इकरार कर लेती हूँ। सालार तो जब सितारा की ये बात सुनता है तो वो भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और उसका सर ऊपर उठाकर कहता है कि मैंने तुमसे मोहब्बत तुम्हारा सर झुकाने के लिए नहीं की सितारा, मैं तो बल्कि ये चाहता हूँ कि तुम्हारा सर न सिर्फ मेरे सामने बल्कि पूरी दुनिया के सामने फ़ख्र से बुलंद रहे। इसके बाद सालार तो वहाँ से चला जाता है, लेकिन सितारा ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि मैं आखिर सालार की मोहब्बत को और कितना आजमाऊंगी। भाई नासरीन, अब हम घुसने लगे हैं कासिम के घर। कासिम की माँ जो बहुत नरम दिल खातून है, जब देखती हैं कि सारा दिन निम्मी ने कुछ नहीं खाया तो अपने हाथों से खाना बना के ट्रे सजा के निम्मी को दे के आती हैं। अब जब वो इत्तेफाक से खाना दे के बाहर निकलती हैं तो उसी वक्त कासिम घर आ जाता है और जब वो कमरे में जाता है और निम्मी के पास आ जाता है फिर से निम्मी पर तंज के तीर चलाना शुरू कर देता है। निम्मी कहती है कि आखिर मुझे झूठा और पागल साबित करके तुम्हें मिलेगा क्या। अब इत्तेफाक से जब कासिम की माँ वहाँ से गुजरती हैं तो निम्मी की ये बात सुन लेती हैं और ये बातें सुनने के बाद दरवाजे के पास आकर मज़ीद बातें सुनने की कोशिश करती हैं और कासिम की बातें सुनकर तो वो जैसे हक्का बक्का ही रह जाती हैं। जब कासिम कहता है कि तुम्हें पागल साबित करके पागल खाने पहुँचा के और बिल्कुल तन्हा करके मुझे सुकून मिलेगा, जैसे वहाँ सितारा मेरे बगैर सुकून से है। कासिम की माँ जब अपने बेटे की ये बात सुनती है तो वो तो हक्का बक्का ही रह जाती है कि मैं अपने बेटे पर तरस खा रही थी कि उसकी बीवी इतनी झगड़ालू है, अब पता चला है कि उस पर जुल्म ही मेरा अपना बेटा कर रहा है। और ये सब कुछ वो निम्मी को तन्हा करने के लिए कर रहा है ताकि न सिर्फ कासिम के घर वाले बल्कि निम्मी के अपने घर वाले भी निम्मी से हर तरह का ताल्लुक़ ख़त्म कर दें,
کہ نمی تو پاگل ہو چکی ہے اور قاسم کو اس کا پھر بھی اتنا خیال ہے کہ وہ اس کے پاگل پن کا علاج کروا رہا ہے، جبکہ قاسم نمی کا علاج کروانے کے بہانے اسے پاگل خانے چھوڑ کے آنے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ قاسم کی ماں کا دل تو جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو، اسے تو کبھی احساس ہی نہیں ہوا کہ اس کا بیٹا کب اتنا جلاد بن گیا اور اتنا خود پرست اور انا پرست بن گیا کہ ایک جیتے جاتے انسان کو اتنی اذیت دے رہا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے قاسم سارا کھانا نمی کے سر پہ انڈیل دے گا۔ نمی تو چیخنے لگے گی کیونکہ کھانا سارا جو ہے گرم ہے، اور نمی کہے گی کہ قاسم یہ تم سب کیا کر رہے ہو۔ اسی وقت ہی قاسم کی ماں کمرے میں داخل ہوں گی اور ماں کو دیکھتے ہی قاسم پھر سے وہی پرانا ڈرامہ کرنے لگے گا۔ تم یہ کیا کر رہی ہو نمی؟ کھانے کو اپنے اوپر کیوں پھینک رہی ہو؟ لیکن اس قاسم کو تو پتہ ہی نہیں کہ اس کی ماں ساری باتیں سن چکی ہیں اور اپنے بیٹے کی اصلیت بھی جان چکی ہیں۔ اور ناظرین، اب ہم گھسنے لگے ہیں کرن کے گھر۔ کرن جو بالکل ہی مایوس ہو چکی ہے، دل برداشتہ ہو چکی ہے اور خود کو بے بس محسوس کرنے لگی ہے۔ ستارہ آتی ہے تو وہ سوچ لیتی ہے کہ آج میں ستارہ سے معافی مانگ لوں گی اور سہیب کو بھی سالار اور ستارہ کے بارے میں سب کچھ سچ بتا دوں گی کہ یہ دونوں کبھی بھی غلط نہیں تھے، بلکہ ان دونوں کو غلط ثابت کرنے کے پیچھے میرا، نمی کا، سلمان اور قاسم کا ہاتھ تھا۔ اب جب ستارہ آتی ہے تو کرن کہتی ہے کہ ستارہ، ہر لڑکی تمہاری طرح بہادر نہیں ہوتی کہ ظلم کے خلاف بغاوت کرے، جبکہ ستارہ کہتی ہے کہ کرن، تمہیں بھلا بغاوت کرنے کی کیا ضرورت ہے، وہ تو تمہاری سگی ماں ہے۔ کرن کہتی ہے کہ یہی تو افسوس ہے کہ وہ سگی ماں ہے اور میں چاہ کے بھی کچھ نہ کر سکی، ہر قسم کی بری چالوں میں اپنی ماں کا ساتھ دیتی رہی۔ میری ماں جو شروع سے ہی تم سے حسد محسوس کرتی تھی کیونکہ تم خوبصورت بھی ہو اور انٹیلیجنٹ بھی، اور ہر وقت میرا موازنہ تم سے کرتی رہتی تھی، میرے اندر اتنے کمپلیکسز پیدا کر دیے تھے کہ میں نہ چاہتے ہوئے بھی پتہ نہیں کب کیسے تمہاری دشمن بن گئی۔ اور پھر ساتھ ہی کرن ستارہ سے معافی بھی مانگے گی اور کہے گی کہ ستارہ، مجھے پتا ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، صرف میں نے ہی نہیں بلکہ نمی نے بھی۔ تمہارا اور سالار کا تو آپس میں کوئی معاملہ تھا ہی نہیں، ہم دونوں نے جان بوجھ کر تم دونوں کو آپس میں بدنام کرنے کی کوشش کی۔ اب اتفاق سے کمرے کے باہر کھڑی تائی اور سہیب بھی کرن کی یہ سب باتیں سن لیتے ہیں۔ تائی کا تو یہ سن کر شرمندگی سے رو رو کر برا حال ہو جائے گا، جبکہ سہیب کو بھی یہ سب باتیں سن کے احساس ندامت ہوگا کہ لوگوں کی لگائی بھجائی کرنے پہ میں اپنی بہن کے کتنا خلاف ہو چکا تھا کہ اس کے اوپر ہاتھ تک اٹھا دیا، حالانکہ میری بہن کو مجھ پر اتنا مان تھا کہ وہ ہر بار مجھ سے کہتی تھی، چاہے ساری دنیا مجھے برا کہے، تم تو میرے بھائی ہو، تمہیں تو مجھ پہ اعتبار ہونا چاہیے کہ میں بے قصور ہوں۔ اب جب کرن کو احساس ہو چکا ہے تو یقیناً تائی اور سہیب کو بھی احساس ہو چکا ہوگا کہ وہ ستارہ کے جسے ہم نے ہمیشہ اذیت پہنچائی، لیکن برے وقت میں وہی ستارہ اور اس کا شوہر سالار ہمارے کام آیا۔ اگر سالار سہیب اور تایا کی ضمانت نہ کرواتا تو شاید اس وقت نہ صرف تایا اور سہیب بلکہ کرن بھی حوالات میں اس وقت بند ہوتے۔ تو ناظرین، لگتا تو یہی ہے کہ اب فائنلی ستارہ بھی سالار کی محبت کو مان جائے گی اور دل سے قبول بھی کر لے گی۔ آپ کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔